मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे इब्रानियों का ख़त, उसका 8 बाब, उसकी 1 से लेके 6 आयत तक। खुदावंद के कलाम पाक में लिखा है, अब जो बातें हम कह रहे हैं उनमें से बड़ी बात यह है कि हमारा ऐसा सरदार काहिन है जो आसमानों पर किबरिया के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा और मुकद्दस और उस हकीकी खैमा का खादिम है जिसे खुदावन ने खड़ा किया है, ना कि इंसान ने। और चूंकि हर सरदार काहिन नजरें और कुर्बानियां गुजरानने के वास्ते मुकर्रर होता है, इसलिए ज़रूर हुआ कि उसके पास भी गुजरानने को कुछ हो। और अगर वो ज़मीन पर होता तो हरगिज़ काहिन ना होता, इसलिए कि शरीयत के माफिक नज़र गुजरानने वाले मौजूद हैं जो आसमानी चीज़ों की नकल और अक्स की खिदमत करते हैं। चुनाचा जब मूसा खैमा बनाने को था तो उसे यह हदायत हुई कि देख, जो नमूना तुझे पहाड़ पर दिखाया गया था उसी के मुताबिक सब चीज़ें बनाना। मगर अब उसने इस कदर बेहतर खिदमत पाई जिस कदर उस बेहतर अहद का दरमियानी ठहरा जो बेहतर वादों की बुनियाद पर कायम किया गया है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का बहुत शुक्र हो। आइए खुदावंद के सामने आए, उनकी हजूरी में झुके और उनसे मांगे कि खुदावंद हमें पाकरू की हिदायत दे, ताकि आज हम जो भी कलाम सुने हमारे दिलों पर, हमारे रूहों पर चोट लगे, ताकि हम आपके कलाम को सुन के समझने वाले हों, इसे अपनी ज़िंदगियों में अमल में लाने वाले हों और 100 गुना फल लाने वाले हों। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। इस कलाम में खुदावंद यीशु मसीह हमारे सरदार काहिन के बारे में लिखा गया है। पौलुस रसूल कहते हैं, अब जो बातें हम कह रहे हैं उनमें से बड़ी बात यह है कि हमारा ऐसा सरदार काहिन है जो आसमानों पर किबरिया के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा। बेशक हम सब जानते हैं कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह हमारे सरदार काहिन है। उन्होंने अपना लहू बहाया और अपने लहू को लेके वो किबरिया के दाहिनी तरफ जा बैठे, तख्त पे जा बैठे, बाप के दाहिनी तरफ जा बैठे। हाँ, अपना खून लेकर गए, ना कि किसी बछड़े का या बकरों का जो पहले दिया जाता था। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान की कुर्बानी हमारे लिए बख्श दी और अपना खून लेके वो खुदावंद के पास चले गए, बाप यहोवा यरी के पास चले गए, ताकि हमारे गुनाहों को धो दिया जाए, ताकि हमारे गुनाह जब हम इकरार करें कि खुदावंद यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा है, तो हमारे सारे गुनाह बख्श दिए जाएं, माफ हो जाएं। लिखा है, और मुकद्दस और उस हकीकी खैमा का खादिम है जिसे खुदावंद ने खड़ा किया, ना कि इंसान ने। बेशक वो उस मुकद्दस में चले गए, खुदावंद के पास, बाप यहोवा यरी के पास जो बाप ने बनाया, ना कि इंसान ने, क्योंकि ज़मीन पर हैकल में कुर्बानियाँ दी जाती थीं, गुनाहों की कुर्बानियाँ दी जाती थी, साल हर साल कुर्बानियाँ दी जाती थीं, ताकि लोगों के गुनाहों को ढांका जा सके, लेकिन वो काफ़ी नहीं थी। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आए ताकि अपने पाक लहू से एक ही दफ़ा हमारे सारे गुनाहों को धो दे। और जब हम इकरार करें अपने खुदावंद यीशु मसीह के निजात दहिंदा होने का, तो हम बख्शे जाएं, हम माफ़ किए जाएं, उनके लहू से धो दिए जाएं। खुदावंद के कलाम में आगे लिखा है, और चूंकि हर सरदार काहिन नजरें और कुर्बानियां गुजरानने के वास्ते मुकर्रर होता है, इसलिए ज़रूर हुआ कि उसके पास भी गुजरानने को कुछ हो। और अगर वो ज़मीन पर होता तो हरगिज़ काहिन ना होता, इसलिए कि शरीयत के माफिक नज़र गुजरानने वाले मौजूद हैं। बेशक ज़मीन पर जो सरदार काहिन थे वो इंसानों के लिए, गुनाहों के लिए साल हर साल कुर्बानियाँ करते थे। कुर्बानियों का लहू लेकर वो पाक तरीन मुकाम में जाते थे और खुदावंद से जो है माफ़ी होती थी उनके गुनाहों की, और ढांके जाते थे उनके गुनाह। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों को बख्श दिया, क्योंकि उन्हें माफ़ करने का इख्तियार बाप ने बख्शा, और अपने लहू से उन्होंने हमारे सारे गुनाहों को धो डाला। अपनी कुर्बानी से उन्होंने हमारे सारे गुनाहों को ख़त्म कर दिया। अब आज हमें ज़रूरत है कि हम अपने खुदावंद यीशु मसीह से मांगे,
ہم جتنے بھی گناہگار ہیں، چاہے ہمارے گناہ کرمزی ہیں، ہم اپنے باپ کے سامنے آئیں، ہم خداوند یسوع مسیح کے سامنے آئیں، اور وہ اپنے لہو سے آج بھی جو کلوری سے بہتا ہے، جو بڑا طاقتور ہے، آج بھی وہ لہو ہمارے گناہوں کو دھو دیتا ہے اور ہمیں بخش دیتا ہے۔ خداوند کے لہو نے ہمیں نجات بخشی ہے، اور جب ہم خداوند یسوع مسیح کا اقرار کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بھی ٹھہرتے ہیں۔ اور ہمارا سردار کاہن، کیونکہ جو زمین پر سردار کاہن تھے وہ کچھ نہ کچھ لے کے، لہو لے کے، بکروں کا، بچڑوں کا لہو لے کے جو ہے وہ پاک ترین مقام میں جاتے تھے۔ سو ضروری تھا، لکھا ہے کہ ہمارا سردار کاہن کچھ لے کے جاتا، سو بے شک وہ اپنے ہی لہو کو لے کے باپ کے سامنے چلا گیا، کبریا کے دہنی طرف جا بیٹھا اور ہماری شفاعت کر دی انہوں نے۔ جب خداوند نے موسیٰ کو ٹیبرنیکل بنانے کے لیے کہا تو انہوں نے کہا کہ جو آسمانی چیزوں کی نقل اور عکس کی خدمت کرتے ہیں، چنانچہ جب موسیٰ خیمہ بنانے کو تھا تو اسے یہ ہدایت ہوئی کہ دیکھ، جو نمونہ تجھے پہاڑ پر دکھایا گیا تھا اسی کے مطابق سب چیزیں بنانا۔ بے شک خداوند نے ان کو وہ نمونہ جو آسمانی ہیکل کا تھا وہ دکھایا پہاڑ پہ، اور بالکل ویسا ہی موسیٰ سے کہا گیا کہ اس طرح کا تو خیمہ بنانا، ٹیبرنیکل بالکل اس طرح کا بنانا۔ سو ہمارے خداوند یسوع مسیح کسی نقل میں نہیں بلکہ اصل میں اپنے لہو کو لے کے باپ کے سامنے چلے گئے۔ مگر اب اس نے اس قدر بہتر خدمت پائی جس قدر اس بہتر عہد کا درمیانی ٹھہرا جو بہتر وعدوں کی بنیاد پر قائم کیا گیا ہے۔ بے شک خداوند یسوع مسیح کو سارا اختیار بخشا گیا، معاف کرنے کا، گناہوں کو معاف کرنے کا، اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخشنے کا، ججمنٹ کا اختیار دیا گیا ان کو۔ وہ ہمارے درمیانی ہے، باپ کے اور ہمارے بیچ میں وہی درمیانی ہے۔ خداوند یسوع مسیح صرف درمیانی ہے، وہ ہمارے میڈیٹر ہیں۔ جب بھی ہمیں ضرورت ہو ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کو پکاریں، ان کے لہو کو پکاریں، بے شک انہی کا لہو ہمیں سارے گناہوں سے معافی بخشتا ہے، اور وہی باپ کے سامنے ہماری شفاعت کر سکتے ہیں۔ اور کوئی نہیں جو ہمارے گناہوں کو بخشوا سکے، جو ہمیں معاف کر سکے، یا جس کو یہ چیز بخشی گئی ہو۔ یہ صرف اختیار خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو بخش سکتے ہیں، اور وہی اپنے لہو سے باپ سے ہمارے گناہوں کو بخشوا سکتے ہیں۔ وہی ہمارے درمیانی ہیں، اور کوئی بھی نہیں جس کو ہم خداوند یسوع مسیح کی جگہ رکھ سکیں۔ ہمارے گناہوں کو دھونے کے لیے صرف ہمارے پاس ہمارا درمیانی، ہمارا یسوع مسیح ہے۔ سو آج ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے سامنے آئیں، اپنے گناہوں بھری زندگی کو لے کے آئیں، ان کو پکاریں اور کہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنے لہو سے جو آپ نے کلوری پہ بہایا، جو آج بھی کلوری سے بہتا ہے اور ہمارے پاپوں کو دھوتا ہے، اس سے ہمارے گناہوں کو بخش دیجیے، باپ کے سامنے ہماری شفاعت کیجیے، اور وہ ہماری معافی کو قبول کرتے ہیں۔ وہ ہماری ہلاکت نہیں چاہتے، وہ ہماری ہلاکت سے شادمان نہیں ہوتے، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم مڑیں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، سچی توبہ کریں، اور خداوند یسوع مسیح کے پاس جب آئیں تو وہ یہ اختیار رکھتے ہیں کہ وہ اپنے لہو سے ہمیں معافی دے سکتے ہیں۔ وہی باپ سے ہمیں معافی دلوانے کے اختیار رکھتے ہیں۔ آج خداوند کا یہ کلام ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اپنے گناہوں بھری زندگی کو چھوڑیں، اپنے اس مردہ زندگی کو چھوڑیں، خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں اور نئے سرے سے پیدا ہو جائیں، اور ان کا لہو ہمیں سارے گناہوں سے دھو کے الگ کر دے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آج ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔